जमशेद साहब, पहली बार अमेरिकन प्रेसिडेंट पाकिस्तान के आर्मी चीफ को मिल के और उसका लंच करा के दावत दे के कह रहा है कि मेरे लिए ये बड़े एजाज़ की बात है। ज़ाहिर बात, ये दुनिया के लिए भी बहुत बड़ी खबर है, पाकिस्तान के लिए तो एजाज़ है ही है। माजी में अगर हम देखें तो जो भी अमेरिकन प्रेसिडेंट है उनकी मुलाकात या उनके टेलीफोन के लिए भी ये मुंतज़िर होते थे। ये फ़र्क क्या है आखिर, मतलब क्या हुआ अचानक कि अमेरिकन प्रेसिडेंट ने आर्मी चीफ को, फील्ड मार्शल को बुला के लंच भी कराया और उनकी जो तकरीब थी उसमें भी बुलाया, और फिर बाद में मीडिया से बात करते उसने कहा कि ये मेरे लिए एजाज़ की बात थी। जी अच्छा, इसको ज़रा और गौर से देखें कि G7 जो ममालिक का सरबराही इजलास चल रहा में हो रहा था, उसको वो छोड़कर आ गए, छोड़ के आए, और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल को लंच पे उन्होंने दावत भी दी, उसके साथ मीटिंग भी की, और बाद में उन्होंने ख़ुद मीडिया से बात भी की। और जिस पर ये कहना पाकिस्तान के फील्ड मार्शल के बारे में अमेरिका जैसी सुपर पावर के सरबराह का ये कहना कि उनसे मेरी जो मुलाकात है वो एजाज़ की बात है, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान भारत जंग के रोकने के लिए जो काविशें सदर ट्रंप की थी, उसमें उन्होंने बड़ी मदद की और बड़ा फील्ड मार्शल अदा किया की जो उन्होंने तारीफ की और उनके किरदार को सराहा। अच्छा, अब ये सारी बातें वो हैं जिस पर हम बज़ाहिर आम पाकिस्तानी खुश हो सकते हैं और होना भी चाहिए, लेकिन हमें अंडरस्टैंड करना चाहिए कि पाकिस्तान के हमसाए पर इसराइल हमला कर चुका है, और इसराइल अब किसी भी तरीके से अमेरिका को शामिल करना चाहता है। अच्छा, तो जब एक सेकंड यहीं पे एक बात बताना चाहता हूँ, जिस तरह इसराइल हमारे एक हमसाया मुल्क पे हमला कर चुका है ना, ये हमारे फील्ड मार्शल की मुलाकात और फिर प्रेसिडेंट ट्रंप का ये कहना कि मेरे लिए एजाज़ की बात है, ये एक और हमसाए पर भी किसी हमले से कम नहीं है। ज़हन में रखें, उनका मीडिया भी चीख चीख के रो रहा है। अच्छा, जब आपको कोई बात आई होती है ना, मेरी बात दरमियान में रो क्या वो पहले कर लेते हैं, और जो मेरी बात मेरे दरमियान में भी हमला है, सिर्फ एक हमला ना समझे, इधर भी हमला ही हो गया। ये मेरे उसके बाद आप इस पर कर रहे थे, लेकिन वो दरमियान वो हमले की बात है तो मैंने कहा दोनों हमले इकट्ठे कर दूं। अब आप बताएं, आपने ना वो हमला, तीसरा हमला मुझ पे किया, ईरान वाले हमले की बात। तो खैर, दोबारा वापस फोकस करने की कोशिश करता हूँ कि इस सारे उसको ये देखना चाहिए कि उसमें जो उन्होंने, जब मैंने कहा कि ईरान पे इसराइल का हमला है और इसराइल किसी भी तरीके से अमेरिका को शामिल करना चाहता है, और अमेरिकी फ़ौजी असासे वो मूव कर चुके हैं मशरक़ वस्ता में, और किसी भी वक्त इसराइल का दबाव हो या अमेरिका की अपनी वो इस जंग में शामिल हो सकते हैं, किसी भी तरीके से शामिल, तो इस पर पाकिस्तान ईरान के हमसाये में जो पाकिस्तान सबसे अहम मुल्क है, उसके फील्ड मार्शल से बात करने का मकसद और भी यकीनन पाकिस्तान भारत जंग के एजाज़ वाली बात करना या उसमें उनके किरदार को तस्लीम करना अपनी जगह पर है, लेकिन अब अगला मरला ईरान के इशू पर है। और उनका ये भी कहना डोनाल्ड ट्रंप का कि हमें पता है कि ये फील्ड मार्शल हैं वो ईरान को बहुत ज़्यादा जानते हैं, इसराइल को भी जानते हैं, लेकिन ईरान को बहुत ज़्यादा जानते हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमें ये पता होना चाहिए कि वो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल को यकीनी तौर पे ईरान की जो सूरत हाल है वो ज़ेर बहस ज़रूर आई होगी। आप समझते भी उसको एंगेज करना चाहते हैं, ऐसे ये करना चाहते हैं, आने वाले दिनों में जो अमेरिका यहाँ करना चाहता है, तो वो उनके जो हमसाया मुल्क है ईरान का, पाकिस्तान, तो उससे उन्होंने उसके फील्ड मार्शल को ज़रूर एतमाद में लिया है। लेकिन मेरे ख्याल में उनको इस सूरत हाल से आगाह किया, और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल ने उन्हें भी ये आगाह किया है कि ईरान पर जो पाकिस्तान की हिकमत अमली है वो क्या है। जो सदर ट्रंप की जो सख्त बयानात थे ना, वो एकदम बड़े नरम हो गए। पहले वो कह रहे थे कि हम कोई मतलब है अनकंडीशनल सरेंडर, अब वो कह रहे हैं कि हो सकता है मैं कुछ करूं, हो सकता है मैं कुछ ना करूं। ये ज़रा गौर कीजिएगा, फील्ड मार्शल की मुलाकात के बाद अब वो कह रहे हैं कि हो सकता है मैं कुछ ना करूं, हो सकता है मैं करूं, और मैं जो करूं अभी तक मैं किसी को नहीं बता सकता जी। मुमकिन है हमारे जो फील्ड मार्शल है उन्होंने भी उनको तमाम खतरात से उनको आगाह किया होगा कि ये आपके लिए और दुनिया के लिए और इस खिते के लिए ये एक बड़ी जंग हो सकती है। जिस तरह वो कह रहे हैं कि ना ये वर्ल्ड वार 3 भी हो सकती है, तो उन्होंने अपने हिसाब से प्रेसिडेंट ट्रंप को ब्रीफ किया होगा कि आप कोशिश करें कि इस मामले को सुलझाएं, बजाय मेरा ख्याल है कि जब तक ISPR और हुकूमत पाकिस्तान
فیلڈ مارشل کے اس دورے کے حوالے سے اور اس ملاقات کے حوالے سے آفیشلی کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دیتی، ٹھیک بات ہے. جتنی بھی ہم باتیں کر لیں ہو سکتا ہے ہوں اور ہو سکتا ہے وہ نہ ہوں. اچھا لیکن جو بات ہے ملاقات کی، لیکن میں بتاتا ہوں آپ کو کہ اس میں جو آپ نے بات کی نا، جن خطرات کی نشاندہی افتخار صاحب آپ کر رہے ہیں، اب تھوڑا سا ہم اور اینگل سے دیکھتے ہیں. ایران پر اٹیک ہوتا ہے یا اس کے ایٹمی جو پلانٹس ہیں جس پر وہ اپنے پرامن اس کے لیے بھی تیاری کر رہا ہے، اور جس پر ان کو خطرہ ہے کہ یہ ہتھیار بنانے کی طرف جا سکتا ہے، جس کو جواز بنا کر جو کچھ امریکہ اور اسرائیل امریکہ کے ماں پہ جو اسرائیل کر رہا ہے جی کرنا چاہ رہے ہوں، تو اس حوالے سے ایک اور ایشو ہے. ایشو یہ ہے کہ بہت قریب ہیں خلیجی ممالک، اور اگر کوئی ایٹمی آپ جو پلانٹس پہ اور ان کے ریسرچ سینٹرز پہ آپ دھماکے کرتے ہیں یا ان کو ہدف کا نشانہ بنتے ہیں، تو اس کی ممکنہ طور پہ جو اس سے جو آلودگی ہو سکتی ہے، اور خاص تو اس کا نقصان اس خطے کے تمام ممالک کو افتخار صاحب ہو سکتا ہے. سر وہ تو اپنی جگہ اپنی بات ٹھیک ہے، وہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جس طرح چائنا نے اور رشیا نے امریکہ کو اس حوالے سے خبردار کیا ہے کہ آپ کسی صورت اس جنگ میں شامل نہ ہوں، یہ بھی کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ بھی غیر معمولی بات ہے. پھر فیلڈ مارشل سنیں، ہم کچھ بھی ہو جائے، فیلڈ مارشل کی ملاقات، لنچ، یہ ہر چیز اپنی جگہ، لیکن ہم کسی صورت اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ تعلقات خراب نہیں کر سکتے کسی صورت. ایران جو ہے خراب کرنے والی تو بات ہم ہر صورت ہم اس معاملے کو سلجھا تو سکتے ہیں، الجھانے میں ہمارا کردار کوئی نہیں ہوگا. دیکھیں جہاں چین اور روس اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، وہاں پاکستان، یو اے ای، سعودی عرب، یہ ممالک، قطر، یہ لوگ بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. اور اگر ہم اس کو ذرا دیکھیں تو اس سے اچھا جمشید صاحب، یہ تو ہم چلے گئے انٹرنیشنل ڈیبیٹ پہ. جو میں بات کرنا چاہ رہا تھا نا، جس طرح ٹرمپ نے کہا کہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے، تو یہ ظاہری بات ہے پورے پاکستان کے لیے بھی ایک فخر کی بات ہے. انڈیا میں صفحے ماتم بچھا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہے، میڈیا دیکھیں، اس کے علاوہ کوئی خبر نہیں چل رہی کہ بھائی ان کے مودی کو انہوں نے بلایا نہیں اور اس کو جا کے انہوں نے لنچ کرایا. اور پھر اگلی بات یہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر کچھ ایک چھوٹا سا طبقہ ایسا بھی ہے جو اس کو بھی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. کبھی غور کریں کہ حالانکہ آپ کو یاد ہوگا کہ بھائی وہ جو عمران خان صاحب جب اسی ٹرمپ کو مل کے آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ میں جی ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں. مطلب وہ سمجھ رہے تھے کہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ میں ٹرمپ کو مل کے آیا ہوں. حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ تب کشمیر بھی دے کے آ رہے تھے، تو خود کو کہہ رہے تھے کہ میں دوسرا ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں. اب وہی لوگ تنقید کر رہے ہیں فیلڈ مارشل کی اس ملاقات اور اس لنچ پر. اس کا کیا علاج ہے یہ بتائیں. اس کا علاج آپ ہی انہیں بہتر انداز میں بتا سکتے ہیں، کیونکہ بہت سی مواقع پر انہوں نے اس طرح کی ہی چیزوں کا اظہار کیا ہے، اس کی حساسیت کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا. میں بہرحال اس بات کو دیکھتا ہوں کہ ایک سپر پاور کے صدر امریکہ کے ڈونلڈ ٹرمپ کا کسی بھی ملک کے آرمی چیف سے براہ راست ملنا، اس کے وائٹ ہاؤس بلانا، اس کو وائٹ ہاؤس بلا کر زورانہ دینا اور پھر یہ ان سے اس طرح کی ملاقات کرنا، یہ بہت اہمیت رکھتا ہے. پاک بھارت ایڈ کریں. ابھی کچھ دن پہلے جو گئے ہیں، زیلنسکی گئے ہیں یا جو بھی مختلف ممالک کے سربراہان گئے ہیں ٹرمپ کو ملنے، تو وہ ملاقاتیں میڈیا کے سامنے ہوئی ہیں. یہ پہلی ملاقات یا پہلا لنچ تھا جس میں آرمی چیف اور ٹرمپ کی ملاقات ہوئی ہے، وہاں میڈیا بھی انوائٹڈ نہیں تھا. یہ بھی اہم بات ہے. دیکھیے سب سے پہلے جو بہت ہی غیر معمولی بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ظہرانے پہ بلانا، ان کے ساتھ اس ماحول میں، جبکہ ایک سنجیدہ اور حساس وقت ہے اور ایک ایک لمحہ قیمتی ہے، اس میں ان کو بلا کر اکیلے میں ملاقات کرنا، اور اس کو جس میں پریس بھی الاؤ نہیں تھا، اگرچہ انہوں نے خود میڈیا ٹاک کی بعد میں اکیلے، اور بتایا کہ اس میٹنگ سے انہوں نے کیا کیا کہا ہے اور کیا انہوں نے سمجھا ہے. سو اس کو اگر ہم افتخار صاحب دیکھیں تو ہمیں اس غیر معمولی ملاقات کو، اس خطے میں ہونے والی غیر معمولی اس وقت جو صورتحال ہے جو پیدا ہوئی ہے، ہمیں اس کے تناظر میں سمجھنا چاہیے، اور پاکستان کی جو اہمیت ہوگی اور ہے اس میں اس ملاقات کو بھی اسی پس منظر میں دیکھنا چاہیے.